औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल ऐसे ही एक स्कॉलर को मैं सुन रही थी, बड़ी ही प्यारी अल्लाह की बातें करते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी कुछ लोगों की बातें दिल में उतर जाती हैं। तो उनसे कोई खातून सवाल पूछ रही थी कि जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो उसके बाद फिर एक चुप लग जाती है आपको, तो उसकी क्या वजह है? एक पॉज आ जाता है। तो जो बात उन्होंने कही मेरे तो दिल में उतर गई और मेरा दिल था आपके साथ भी शेयर करूं। मार्फत वालों के अंदाज कुछ जुदागाना होते हैं। उन्होंने कहा कि जब मैं दुरूद पाक पढ़ता हूं महफिल के आगाज़ में, जब मैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता हूं, तो मैं अपने आप को वहाँ हाजिर महसूस करता हूँ और फिर मैं इंतज़ार करता हूँ कि अब जवाब आएगा। मैं इसलिए मुकम्मल तौर पे उस तरफ मुतवज्जे हो जाता हूँ उस जवाब को रिसीव करने के लिए। मेरे अच्छे नाज़रीन, मुझे उनका अंदाज़ बहुत प्यारा लगा। मुझे लगा कि ये ही वो अंदाज़ है जो होना चाहिए। हम कनेक्ट नहीं होते। जब कनेक्शन होता है तो फिर इंसान इंतज़ार करता है कि रिस्पॉन्स क्या आया, उसको फील करने की कोशिश करता है, क्योंकि ये तो हो नहीं सकता कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में सलाम पेश किया जाए और वहाँ से जवाब ना आए, क्योंकि सलाम का जवाब तो वाजिब है। मुझे लगता है जो कमी है ना मेरे जैसे लोगों के अंदर, आप तो बहुत अच्छे नेक लोग हैं और दुरूद पाक से बहुत ना सिर्फ मोहब्बत करने वाले बल्कि अल्लाह और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्बतों वाले ख़ास बंदे हैं। तो मेरे जैसे जो गुनाहगार से, नालायक से, निकम्मे, नाखारा से हैं, वो बाज़ औक़ात गिनती पूरी करने के चक्कर में रहते हैं। अभी ये होता है कि बस पढ़ लें दुरूद पाक, ध्यान कहीं, ख़याल कहीं, नज़र कहीं और ज़बान से पढ़ रहे हैं। अगरचे ये पढ़ना भी कबूल है, क्योंकि दुरूद पाक तो हर सूरत ही कबूल है, इससे सवाब तो हमें मिल जाएगा। जो हम कनेक्शन की बात करते हैं, वो जो मुत्तसिल होने की बात करते हैं, जो राबिते की बात करते हैं, उसके लिए जितनी ज़्यादा हुजूरी होगी, जितनी ज़्यादा तवज्जो होगी, जितना ज़्यादा अदब होगा, उतना ज़्यादा कनेक्शन स्ट्रॉन्ग होता जाएगा। ये कैसी बात है कि कुछ लोग इतना कनेक्टेड हो कि सिर्फ एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और वो किसी के 1,00,000 दुरूद पाक पढ़े हुए के बराबर हो जाए। आप ये देखें कि इसीलिए तो कहा जाता है कि अमाल को गिना नहीं तोला जाएगा। ये तोलने की बात क्यों है कि कितनी प्योरिटी, कितने इखलास, कितने दिल, कितने जज्बे, कितने मोहब्बत से हमने कोई अमल किया है। और मुझे वो जो मार्फत वाले थे, अल्लाह वाले, जो एग्जाम्पल फिर उन्होंने दी, उन्होंने कहा फिर डर भी लगता है जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद व सलाम का नजराना पेश किया। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो कोई फासले मैटर ही नहीं करते। अभी आपने पढ़ा दुरूद पाक हमारे साथ, तो क्या ये ऐसे ही नहीं है कि जैसे बिल्कुल पास आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हों? हम फील नहीं करते, हम इस तरह से सोचते नहीं हैं, वरना तो हम इधर पुकारें और उधर वो सुने। ये मामलात हैं, ये किस्से हैं। फासले तो हमें महसूस होते हैं, फासला कोई नहीं है। तो वो मार्फत वाले कहने लगे कि जब दुरूद व सलाम का नजराना पेश करते हैं, तो जब आपका इंतज़ार करते हैं, तो कहते हैं अंदर से डर भी लग रहा होता है। और जैसे बचपन में हम देखते थे कि जब बड़े बैठे होते हैं ना कहीं पे,
اور بچہ ان کے درمیان گھسنے کی کوشش کرے تو وہ کہتے جا کاکا ایتھو چلا جا، پھر آئیں، یا بڑے کسی اہم موضوع پہ بات کر رہے ہوں تو بندے کو جو ڈر لگتا ہے وہ اپنے اعمال کی وجہ سے لگتا ہے، اپنے گناہوں کی وجہ سے، اور اس وجہ سے کہ مجھے ادب کا وہ طریقہ نہیں آتا، مجھے درود و سلام پیش کرنے کا بھی طریقہ نہیں آتا، مینو ول نہیں توڑ نہیں بھامنتا، لیکن پھر اگلے ہی لمحے ایک خیال عطا ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمۃ للعالمین ہیں، سب سے زیادہ شفیق اس کائنات میں، مخلوق میں سب سے زیادہ محبت کرنے والے، جتنی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم سے محبت ہے، جتنا وہ ہمیں درگزر کرنے والے ہیں، معاف کرنے والے ہیں، اپنانے والے ہیں، محبت دینے والے ہیں، توجہ دینے والے ہیں، عطا کرنے والے ہیں، بانٹنے والے ہیں، ہر نعمت ہم میں، اتنا تو کوئی بھی نہیں ہے، تو کیوں گھبراتے ہو، کیوں پریشان ہوتے ہو؟ تو بس پھر کچھ لوگ تصور ہی تصور میں بیٹھ جاتے ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب، اور دل ہی دل میں اپنا حال کہتے رہتے ہیں، اور کچھ تو ایسے ہیں کہ جن کے لفظ چپ ہو جاتے ہیں اور وہاں آنسو ہی لفظ بن جاتے ہیں، دل کا سارا حال کہہ دیتے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو بالکل گمسم ہو جاتے ہیں، جیسے ایک ٹرانس میں چلے جاتے ہیں جہاں ساری کیفیات ہی ختم ہو جاتی ہیں، وہ بھی ایک عجیب دنیا ہے۔ تو میرے اچھے ناظرین، آپ اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کیجیے گا۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کائنات کی ساری خوبصورتی، ساری خوشبوئیں، سارے رنگ، سارا سکون آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت ہے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت ہے۔ اگر ہم اللہ سے جڑتے ہیں تو وہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی بدولت، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت ہی کی بدولت، آقا نے ہی ہمیں اللہ کریم کا تعارف کروایا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہمیں اللہ سے جوڑنے والے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جب انسان فنا فی الرسول ہو جاتا ہے تو پھر فنا فی اللہ کی باری آتی ہے، اور معرفت والے یوں بھی سمجھاتے ہیں اس بات کو کہ جب کوئی اللہ کی راہ پہ چلتا ہے تو وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے دروازے پہ پہنچتا ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اس شخص کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کر دیتے ہیں، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں، اور یوں وہ بندہ قبول ہو جاتا ہے ہر بارگاہ میں۔ آقا سے آپ کیسے کنیکٹڈ ہوتے ہیں؟ کیسے آپ کو بہت سکون ملتا ہے؟ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا، ہمارے کمنٹس باکس میں آپ میسیج کر سکتے ہیں۔ آپ کی بات سے ہو سکتا ہے کسی کو ایسی موٹیویشن ملے کہ وہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہر وقت جڑا ہوا رہنے لگے۔ خیر بانٹیے، دلوں کا سکون بڑھ جائے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔